अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज़, आपको डिजिटल प्लेटफ़ॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। एक जो वीडियो वायरल हुई बलूचिस्तान से, जिस खातून का नाम जो है वो डिफरेंट प्लेटफ़ॉर्म्स के साथ सना बताया गया, शीतल बताया गया, बानो बताया गया, रिपोर्टेडली जो एफआईआर में दर्ज है वो बानो लिखा गया है। खातून का दोहरा जो कत्ल किया गया है, खातून और इस शख्स का, जिनका आपस में इज़दवाजी कोई हैसियत नहीं थी, कोई शादीशुदा नहीं थे आपस में, लेकिन खुद ज़रूर फीमेल जो है वो अलग शादीशुदा थी, 5 बच्चे थे। वीडियो का जो है ना वो पस मंज़र बताता हूँ कि वीडियो जो है वो ईद उल अज़हा से 3 दिन पहले की है रिपोर्टेडली, लेकिन अब वायरल हुई है। लेकिन वज़ीर आला बलूचिस्तान के मुताबिक ये उनके पास पहले से मौजूद थी, जिसके ऊपर उन्होंने एक्शन ये लिया कि उन्होंने रियासत को, जनाब आपने चूंकि डीएसपी साहब आपने इन्फॉर्म नहीं किया तो आपको सस्पेंड कर दिया गया। अच्छा, इसके हकाइक जो है वो आपको जरूर बताना जरूरी है। उसके लिए आपको एक चीज बता दूं, खतून का जो है वो शोहर भी मौजूद है। खतून का इनके साथ जाती हैसियत में ताल्लुकात थे, जिसको माशरे में आपको मालूम है क्या रंग दिया जाता है, और माशरे में इस रिश्ते को क्या देखा जाता है, किस निगाह से देखा जाता है, और माशरे में इस रिश्ते को क्या हैसियत दी जाती है, और इसको क्या कहा जाता है, और हर शख्स को फिर गैरत के नाम पे ही कत्ल किया जाता है। क्योंकि माशरे में आपने जो बुराई, जो गंदगी, गलाजत, बेहयाई का जो बीज आपने बोया हुआ है, ड्रामास के थ्रू सेंसर बोर्ड ने जो गंदगी तमाशा बनाया हुआ है, हर ड्रामे में आपका जनाब कहीं ना कहीं फीमेल का फेस जरूर निकलता है। और यही गंदगी को आपने परवान चढ़ाया है, और जो माशरे के जनाब जीनत बना हुआ है, इससे कत्ल जायज नहीं होता, इससे सफाकाना कत्ल जायज नहीं हुआ। रियासत का ही काम है अपनी रिट को कायम करना, लेकिन कुछ पस मंजर हकाइक है उनको भी आप नहीं इग्नोर कर सकते कि माशरे में ये जड़, जो बुनियाद आपने रखी है, जो गंदगी या बेहयाई या गलाजत है, वो किस हद तक जा चुकी है कि बलूचिस्तान के एक वो डिग्री वाले इलाके में वहां तक ये मामला इतना हो चुका है भयानक, खौफनाक, कि जनाब इनका एक रिलेशन कायम। केपीके में भी जनाब आप ये जिरगा सिस्टम कायम किए हुए हैं। गंडापुर साहब की सफारत है, गंडापुर साहब ने इसको रेगुलराइज लीगल करार दिया हुआ है। आप ये सोचें कि इसको, यहाँ ना वो किसी कानून को मानते हैं। ये जो सरदार शहबाज जिसने ये फैसला सुनाया, अच्छा होता यह है कि वाकई ये काफी देर से एक दूसरे ही किसी रिलेशन में आपस में रिपोर्टेडली ये आपस में एक रिलेशन कायम है, जिसको माशरे में गंदगी, गलाजत और जो है वो मुतनाज़े, गैर कानूनी और नाजायज रिश्ता कहा जाता है। जिसको आपको पता है कि कोई भी गैरतमंद हो तो फिर यही बात आती है, इजली गैरत के नाम पे आपने कत्ल कर दिया, जबकि कानून मौजूद है, रियासत की रिट मौजूद है, और अदालतें मौजूद है। आपको अगर मालूम था कि आजादी पाकिस्तान के तहत ये कानून इन पे लागू होता है, इन्होंने गंदगी की है या इन्होंने कानूनी जुर्म किया है, माशरे में ये जनाब गंदगी फैलाई है, या इसके जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं, तो अदालतों से उनको सजाए मौत दिलाएं अगर मौजूद है। यहाँ मसला ये है कि दो दोहरा सिस्टम मौजूद है, जैसे ये दोहरा कत्ल है। दोहरा सिस्टम है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, ये 2 नंबर किस्म का जनाब, ये जो इस्लामी जमहूरिया हमारे साथ नफल दिखाया गया है, ये जनाब ना एग्जिस्ट करता है इस्लामी सिस्टम, ना एग्जिस्ट करता है गोरा सिस्टम। और हर किस्म के कानून को जनाब आजादी है। आप अगर एक चेक की एग्जाम्पल लगा लें, चेक दें, आप जिस बंदे को पैसे दिए अदालतें बेल दे देती, तो कानून पर तो आपका एतमाद उठना ही है। और रही बात आपके जिरगे सिस्टम की, तो भाई वो ना इंसानियत वाला, ना है वो इस्लाम वाला है, सीधी सी बात है। अगर वो कारोकाजी के मुर्तकिब हुए हैं, कारी करना था उनको, तो जनाब ये गोली वाला असूल कहां से आ गया, मुझे इसका जवाब दे दें। अगर दो गैर शादीशुदा जो लोग हैं आपस में ये जनाकारी के मुर्तकिब हुए हैं, तो ठीक है, फिर वो कोरे वाला है मामला, जनाब वो संसार वाला है मामला, और पत्थर वाला है मामला, तो आप करें। तो आप मुझे ये बताएं, आपको फैसला करने का किस इख्तियार दिया? आप हैं कौन, किस हैसियत से? आप रियासत है, आप कानून है, आपकी रिट है। तो यही है कि हमें समाज में से इस बुराई को भी खत्म करना है, और ये जो जिरगा सिस्टम है इसको भी खत्म करना है। ये नहीं है कोई कानून के जनाब। अच्छा होता ही है कि दोनों को किया जाता है कि सोशल मीडिया पे 3 दिन पहले, ईद से पहले जनाब ये वीडियो रिकॉर्ड हुई है, गाड़ी में बिठाया जाता है। ये तकरीबन 11 मुलजमान जो है अभी तक वो सरदार या जो शहबाज है इसकी समेत अभी वो जो है वो गिरफ्तार हो चुके हैं। बंदी को दफना दिया जा चुका था। जुडिशियल मजिस्ट्रेट की चीफ जस्टिस हाईकोर्ट जो है वो इनके बलोचिस्तान के, उनके हुक्म के मुताबिक जनाब मकतूला की जो है वो कब्र कुशाई की गई है जुडिशियल मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में। अब इस अफसोसनाक वाकये में अब तक 20 अफराद जो है वो मुलजमान जो है वो गिरफ्तार किए जा चुके हैं। नोटिस वजीर साहब ने लिया, चीफ जस्टिस साहब ने लिया बलूचिस्तान ने। अब बात यह है कि थाने में इनका मुकदमा भी दर्ज है। बीबी के जनाब 4-5 बच्चे हैं, और तकरीबन जो 23-40 साल के ऊपर कोई उम्र है, 15 साल का तो बेटा मौजूद है। अब इंसदाद दहशतगर्दी जनाब एक्ट 302 के तहत और दीगर दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। और लेकिन बात यह है कि मुकदमा जनाब पहले कोई तहरीरी दरख्वास्त नहीं थी, और पहले जब ये कार्रवाई करने के लिए भी गए तो जो आप जो जो खातन है, इन्होंने भी हमलावर पत्थर बरसाए हैं। तो ये तो हमारे माशरे का हाल है कि आप यहाँ पे कानून की हुक्मरानी करवाएंगे जनाब, यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन करवाएंगे। अब मालूमात लेने पर पता चल गया, मैंने आपको जो बताया है, बकरा ईद से पहले वाला मामला है। और कत्ल करने से पहले जनाब तमाम लोगों ने सरदार शेरबाज खान, जो ये सरदार है इनका कबीले का, इन्होंने वीडियो बनाई है, और ये फैसला सुनाया गया चूंकि दोनों कारी के मुर्तकिब हुए हैं, कारोकारी के, और इसलिए जनाब इनको कत्ल कर दिया जाए।
تو اس میں فائرنگ کرنے والوں میں شاہ وزیر، جلال، ٹکری منیر، بختیار، ملک امیر، عجب خان شامل تھے۔ گاڑی میں بٹھا کے جناب دونوں کو لے جایا گیا اور جناب کہا گیا کہ جناب آگے جائیں، اور آگے وہ عورت گئی ہے، جس کا بھی وہ ایک اچھا وہ بھی ڈائلگ بڑا مشہور ہے۔ اچھا اتنا عجیب بات ہے کہ یہاں پہ ہمارے معاشرے میں ہمیں اتنا ذلیل و خوار کیا جاتا ہے کہ جناب اچھا ڈائلگ بازی سے جناب پورا وائرل ہوتا ہے، تم صرف گولی سے مار سکتے ہو، تو یہ اور کیا کریں میں جناب مجھے بتاؤ، تم صرف گولی سے مجھے مار سکتے ہو، یہ کوئی بات ہے یار کہنے والی؟ اور ان کا بھی کیا تم بھی وہاں پہ مجھے بتاؤ کیا وہ تلاوت قرآن مجید کرتی تھی؟ تمہارا وہاں پہ اس کا تمہارا وہ شوہر تھا جس سے تمہارے جناب تعلقات تھے رپورٹڈلی؟ بات یہ ہے کہ یہاں پہ ہر قسم کا جناب یہ جو ہے وہ ایک عجیب سا رخ پایا جاتا ہے۔ یہاں پہ جو قتل و عام کی گئی ہے یہی قبیلوں کے فیصلوں سے اور یہی دہشت گردی کے نتیجے میں، جو پہلے 24 مارے گئے، پھر پنجابیت کے نام پہ جناب آپ کے آئی ڈی کارڈ دے کے آپ کو بسوں سے اتار کے دہشت گردی کی جاتی ہے، 9 ابھی ریسنٹلی مارتی ہیں، تو یہ معاملہ ہے تو آپ کو وہ ریاست نظر نہیں آتی، وہ قبیلے آپ نہیں ہیں، وہ فیصلے آپ سے نہیں ہوتے کہ پنجابیوں کو کس وجہ سے مارا گیا ہے، پنجابیت ان کا قصور ہے، وہ پاکستانی ہے، آپ کے بھائی ہیں، ہم آپ کو یہاں پہ پتہ نہیں کیا کیا فیسلٹی دیتے ہیں، ہم نے آپ کے کاروبار یہاں پہ کروائے ہوئے ہیں، ہم نے آپ کو یہاں پہ ہر طرح سے جناب وہ فیسیلیٹیٹ کیا ہوا ہے۔ خیر، عورت کو گاڑی سے نکال کے کہا جاتا ہے کہ جناب تم چلو، پستول رکتی ہے تو وہ جناب پیچھے کہتا ہے اور آگے چلو، پستول سے جناب پورا فلمی سین جناب، یہاں پہ پورا فلمی سین ہے، تانے آگے مارتا ہے تو پھر گولی مارتے ہیں، پھر مری ہوئی پہ گولیاں مارتے ہیں، پھر بندے کو بھی گولیاں مارتے ہیں، تو گولیاں برسائی گئی ہیں۔ یہ کہتے ہیں جی محبت کی شادی تھی، کہتے کوئی شادی نہیں تھی، کوئی شادی شدہ نہیں تھے، یہ آپس میں شادی شدہ نہیں تھے، ویسے ضرور شادی شدہ تھے دونوں، اور دونوں کے بچے ہیں۔ اچھا، اب حکومت کے مدین میں مقدمہ درج کر دیا گیا جناب، اور کئی لڑکیاں جناب اسی طرح ہی ماری جاتی ہیں، اور اسی جلد سسٹم کے مطابق جناب یہ کوئی آگے سے ان کا کوئی پرسانے حال نہیں ہے۔ اب عدالت سے سلوات دلوائیں ان کو، جو ان کا شفاف تحقیقات کروائیں، اور جو افسوسناک واقعہ ہے اس کے اوپر بالکل قتل جائز نہیں ہے، کسی حالت میں جائز نہیں ہے، جو قانون کے مطابق سزا بنتی ہے بالکل اسی قانون کے مطابق ہونا چاہیے، نہ کہ جناب اب جس کا جو درزی دل کرے نہ وہ ایک قبیلہ بنائے، ایک جرگہ سسٹم بنائے اور آپ کو جناب وہ قتل کروا دے، ایسا نہیں ہے، ناممکن بات ہے۔ اچھا، پنجاب سے نون لیگ کو بڑی فتح حاصل ہوئی ہے، ایک سینٹ کی ٹکٹ جو ہے وہ جو ایک سینیٹر آپ کا پنجاب سے حافظ عبد الکریم کامیاب ہوئے، پی ٹی آئی کو وہاں دھچکا پہلے سے ایکسپیکٹڈ تھا۔ اور رہی بات کے پی کے گڈا پور صاحب کی، گڈا پور صاحب اور وہ سینٹ کا الیکشن اور 5-6 کا فارمولا کامیاب نہ ہو، جو کہ جن کے اوپر پہلے سے ایک ٹائٹل ہے کہ جناب یہ مارنے والوں کے لیے بھی اور مرنے والوں کے لیے بھی، مطلب جو گالیاں دیتے ہیں ان کو اور جو ان کے ساتھ ہیں دونوں ہی خوش رہتے ہیں گڈا پور صاحب کے ساتھ، مطلب سجے والا بھی خوش تو کھبے والا بھی خوش ہے کہ ان کا، کیونکہ یہ طریقہ واردات ہے وہاں سے جناب انہوں نے نا اصل میں اپنی وزارت اعلیٰ بچائی ہے، ان کے بارے میں جو انفارمیشن جا رہی تھی کہ جناب رات سے ہی وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے گا، ان کو ہٹا دیا جائے گا، تو جناب انہوں نے کہا کہ یار یہی اس طرح کی فارمولا بنایا جائے 5-6 والا کہ مراد سعید بھی لانچ ہو جائے اور سینیٹر رہے، میں وزیر اعلیٰ ہی رہوں، میری وزارت اعلیٰ جو ہے وہ خطرے سے باہر رہی، تو جناب فیصل جوید، نور اللہ قادری اور جناب مراد سعید وہ لونچ ہو گئی ہیں، لونچ جنہوں نے روپیہ جو ڈالرز تھے وہ لے کے واپس آنا تھا، اور وہ بھگوڑا ہوا پڑا ہے، اور وہ بھگوڑا جو ہے وہ غائب ہے منظر عام سے، لے کے الیکشن نہیں کیا جناب، آپ نے جتوانا تھا، تو یہ 5-6 والا فارمولا کامیاب ہوا ہے، تعلق اکثر جو ہے سے وہ بھی کامیاب ہوئے ہیں، نون لیگ سے بھی مقام کے طریقے سے کامیاب ہوئے ہیں، پیپل پارٹی کی بھی جناب ہو گئی ہیں، اور بینا خالد بھی ہو گئی ہیں، پی ٹی آئی کی بھی ایک فیمل خاتون جو ہے وہ کامیاب ہو گئی ہیں۔ تو آپ کا یہ جو سسٹم طریقہ واردات ہے تو یہ سب اچھا ہے، آپس میں سارے معاملات طے ہوتے ہیں، بالکل سیاست ہوتی ہے، اور ہمارے لیے صرف یہ ہوتا ہے کہ ہمارے لیے پنگے ہیں، ہمارے لیے جناب سزائیں ہیں، ہمارے لیے ظلم ہے، ہمارے لیے مہنگائی ہے، ہمارے لیے پیٹرول مہنگا، آٹا مہنگا، مافیا ہے، ہمارے لیے قوانین پہ پابندی کا ایشو ہے، ہمارے لیے جناب مقدمات درج نہیں ہوتے، ہمارے لیے ظلم ہے، پہاڑ ہے، بوجھ ہے، ہمارے لیے صرف جناب قتل و غارت بچ گئی ہے، ہمارے خلاف کارروائیاں بچ گئی ہیں، ہمارے لیے صرف وسیعتیں بچ گئی ہیں، آپس میں یہ سارے ایک ہیں، اپنی تنہائیں بنانی ہو، مراد بنانی ہو، یہ سارے ٹھیک ہے۔ اب 200 والا فارمولا جو ہے وہ بجلی والا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، یہ جو آپس جناب وہ جو واردات ہے وہ بھی دنیا کے سامنے ہے کہ اب انہوں نے اپنا بندے بھی کامیاب کروا لیے ہیں، اور اگلی بات جو ہے وہ گنڈا پور صاحب کا کہ جناب وہ 1.5 گھنٹے ان کی بھی بےزتی ہوئی ہے کہ جناب آپ نے کہا تھا